अडयाला जेल में हाल ही में दो अहम मुलाकातें हुई हैं। ये मुलाकातें किसने की हैं और इमरान खान के हवाले से कौन सी हैरानकुन तफसीलात सामने आई हैं। दूसरी तरफ पीटीआई की सियासी क़यादत अब किसी बड़े इकदाम और एक सरप्राइज कॉल की तैयारी कर रही है, जबकि सवाल उठाया जा रहा है कि क्या अलीमा खान इमरान खान से मुलाकात की राह में रुकावट हैं। बैरिस्टर गौहर ने इस पर कौन सा बड़ा इंकशाफ किया है, इस हवाले से भी तफसीलात को आपके साथ शेयर करेंगे। साथ ही इलेक्शन कमीशन की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से एक और बड़ा हुक्मनामा सामने आया है और इस मरतबा इंतखाबात पर पाबंदी के मामले पर किस तरह बड़ी पेशरफ्त हुई है, इस पर भी बात करेंगे। मैं हूं सहरिश खान, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले इसी हवाले से बात कर लेते हैं जो कि मौजूदा सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो इस वक्त हलचल मची हुई है। हाल ही में अडयाला जेल का दरवाज़ा एक बार फिर खुला है और अहम मुलाकातें हुई हैं, और ये मुलाकातें इस मरतबा किसने की हैं, ये बड़ी दिलचस्प मामला है। सबसे पहले हाई कोर्ट की बात करें तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की कैद तन्हाई के ख़िलाफ़ केस की तवील समाअत देखने में आई, और फिर इस समाअत के अंदर अगरचे समाअत बड़ी तवील थी, जज साहब के रिमार्क्स भी बड़े अहम थे, लेकिन साथ ही इसके बावजूद महज एक वक्फ़ा लिया गया और फिर एक तवील समाअत के बाद कोई तहरीरी रिलीफ इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं मिला। लेकिन इसके बावजूद जब बैरिस्टर सफदर से बात हुई तो उनका ये कहना था कि मामले के ऊपर उन्हें लगा कि इत्मीनान बख्श सूरत हाल है और चीज़ें रिकॉर्ड पर आ गई हैं। ताहम अब अदालत की छुट्टियां हैं और छुट्टियां शुरू होने के बाद अब केस को समाअत के लिए फ़िक्स किया जाएगा। यानी फौरी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान, बुशरा बीबी को किसी को कोई रिलीफ नहीं मिला। अब इन दिनों एक और बड़ा सवाल भी सामने आया है कि क्या हुकूमत ने इमरान खान की सिर्फ एक बहन को मिलने की इजाज़त दी है और फिर दूसरी बहन यानी अलीमा खान ने खुद ही मिलने से इनकार कर दिया। अब इसके ऊपर सबसे पहले बैरिस्टर गौहर जो कि पार्टी के चेयरमैन हैं, जिनका मौक़िफ़ बहुत अहम है, उनसे जब मीडिया की बात हुई तो उनका ये कहना था कि एक बहन की मुलाकात की इजाज़त मिल गई थी, लेकिन फैमिली का इसरार है कि मिलेंगे तो फिर तीनों बहनें ही मिलेंगी, हम फैमिली के मौक़िफ़ को सपोर्ट करते हैं। बैरिस्टर गौहर के बयान से यहाँ पर ये बात वाज़ेह हो जाती है कि गालिब जो इम्कान है वो ये है कि अलीमा खानम ये नहीं चाहती कि एक बहन की मुलाकात की जाए, और उनकी वजह से ही फ़िलहाल इमरान खान की किसी भी बहन से मुलाकात नहीं हो सकी। और एक बहन के हवाले से बैरिस्टर गौहर भी ये बात तस्दीक कर रहे हैं कि एक बहन की मुलाकात की इजाज़त मिल चुकी थी। दूसरी जानिब जब अलीमा खान खुद गुज़िश्ता रोज़ अडयाला जेल पहुँची तो उन्होंने इस हवाले से सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि ख़ास तौर पे एसएचओ को मुखातिब करते हुए उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहना था उनका कि मीडिया पर शोर मचाया जा रहा है कि नौरीन न्याज़ी को इजाज़त मिल गई है। तो ये रही नौरीन न्याज़ी यहाँ पर खड़ी हैं, अब आप इनको अंदर भेज दें, हम पीछे हट जाते हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत का ये सब कुछ झूठ है और पिछले 2 हफ़्तों से यही ड्रामा चलाया हुआ है। तो उनकी बात ये नज़र आ रहा है कि शायद 2 हफ़्तों से मामला जो है वो नौरीन न्याज़ी से मुलाकात की तरफ बढ़ रहा था, लेकिन इस मरतबा उन्होंने कहा जा रहा है कि खुद ही एक ज़रा बैक फुट पर जाते हुए एलानिया ये कह दिया कि ये खड़ी हैं नौरीन न्याज़ी, इनको भेज दें। दूसरी जानिब ये बात भी इन दिनों चल रही है, ख़ास तौर पे जो लोग अडयाला जेल के बाहर कल थे, कि शायद नौरीन न्याज़ी मुकर्ररा वक्त 5 बजे से कुछ लेट हो गई थी। बहरहाल जो भी मामला है, गुज़िश्ता दिनों साथ ही अलीमा खानम ने एक अल्टीमेटम भी दिया था कि अगर इमरान खान के हकूक़ बहाल ना किए गए, मुलाकात ना करवाई गई, तो फैमिली अब अपना अलहदा से लाहे-अमल देगी। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी क़यादत अब एक बड़े इक़दाम की तैयारी कर रही है। बार बार अदालतों के चक्कर लगाने के बाद और फिर कहा जा रहा था कि बजट के मौके के ऊपर कोई रिलीफ लिया जा सकता है, इमरान खान से मुलाकातें बहाल हो जाएंगी या उनको कम अज़ कम उनकी ज़ाती मौलिजीन की रसाई उन तक होगी, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ और बजट भी मंजूर हो गया। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने वाज़ेह किया है कि वो इंसाफ ना मिलने पर अब मायूस हो चुके हैं और एक सरप्राइज़ कॉल की तैयारी कर रहे हैं। साथ ही जुनैद अकबर को बलूचिस्तान भेजा गया है, असद कैसर भी वहाँ पे बीएनपी के रहनुमाओं से मुलाकातें कर रहे हैं। तो अहम मूवमेंट जो है एक बार फिर से शुरू होने का अंदिया दिया जा रहा है। अब इसी दौरान जब अडयाला जेल के बाहर तमाम तर सूरत हाल थी, अलीमा खान जो है वो मलबा डाल रही थी इंतज़ामिया पर कि नौरीन न्याज़ी से मुलाकात का कहा जा रहा है, तो ये खड़ी हैं नौरीन न्याज़ी, इनको भेजें, लेकिन किसी ने उनको अंदर नहीं जाने दिया। तो इसी दौरान में जब शफ़ी जान ने एक बयान दिया और उनका ये कहना था कि हम बिल्कुल तैयार हैं, खैर पख्तूनख्वा हुकूमत और पीटीआई तैयार है, जो हुक्म अब महमूद अचकज़ई देंगे हम उसके ऊपर अमल करेंगे। अब बज़ाहिर महमूद अचकज़ई ने कब अमल देना है, कब कोई इशारा देना है, कब कोई हुक्म देना है, इसका जवाब शायद सभी के पास है। तो ऐसी सूरत हाल में जो फ़िलहाल जो पार्टी के रहनुमा नज़र आते हैं या ओहदेदारान नज़र आते हैं, वो महज़ तकरीरों तक ही खामोश हैं। और फिर साथ ही अडयाला जेल के बाहर
بھرپور احتجاج کی پالیسی کو اب لیکن آگے اپنایا جا رہا ہے۔ یہ وہی احتجاج کی کال ہے یا سرپرائز کال ہے جس کا ذکر سہیل آفریدی بھی کر رہے ہیں، اور تحریک انصاف نارتھ پنجاب نے اڈیالہ جیل کے باہر آنے والے ہر بار کے احتجاج میں رہنماؤں کی حاضری کو یقینی بنانے کے لیے ایک بڑا اقدام کیا ہے اور ایک 11 رکنی مانیٹرنگ کمیٹی قائم کر دی ہے۔ پہلے تک کہا جا رہا تھا کہ عہدیداران بڑی تعداد میں، لیکن اڈیالہ جیل کوئی بھی نہیں جاتا اور سبھی آرام پسند ہیں۔ یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ اتنی دور سے آنے کے لیے خود کچھ عہدیداروں کی طرف سے یہ کہا گیا کہ بہت خرچہ ہوتا ہے، اتنا خرچہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے، لیکن اب کہا جا رہا ہے کہ باقاعدہ ایک رپورٹ تیار ہوگی کہ اڈیالہ جیل کے باہر جب بھی احتجاج کی کال دی جاتی ہے یا کسی اور جگہ احتجاج کے لیے بلایا جاتا ہے تو کون آتا ہے اور کون غائب رہتا ہے۔ تو اب باقاعدہ رپورٹ تیار ہوگی، پھر اس کے مطابق آگے کارروائی کو بڑھایا جائے گا۔ دوسری جانب اڈیالہ جیل کے اندر دو اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ ایک تو بشریٰ بی بی کی ان کی بیٹی اور بھابھی سے ملاقات ہوئی ہے، جبکہ دوسری بشریٰ بی بی اور عمران خان کی ملاقات کروائی گئی ہے۔ اب اندر کی صورتحال، کیونکہ عمران خان کی بہنیں تو عمران خان سے نہیں مل سکیں، لیکن اب اندر کی صورتحال اور عمران خان اور بشریٰ بی بی کی صحت کے حوالے سے معلومات پی ٹی آئی قیادت تک پہنچ چکی ہیں اور واضح امکانات بتائے جا رہے ہیں کہ جلد ہی اس حوالے سے پارٹی قیادت جو ہے وہ کچھ سوچ سمجھ کر آگے کچھ لاہے عمل اختیار کرے گی اور بیانات دیے جائیں گے۔ ابھی جو واضح طور پہ جو شرائط ہیں وہ یقینی طور پہ ملاقاتوں کی نظر آ رہی ہیں کہ اگر باہر آ کے بشریٰ بی بی کی فیملی کی جانب سے بھی کوئی سیاسی بیان دیا جاتا ہے یا پھر ان کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی معلومات آگے پہنچائی جاتی ہیں تو پھر یہ ملاقاتیں بھی بند ہونے کا امکان ہے۔ اب انہی دنوں پہ گزشتہ دنوں جو خبریں گردش کر رہی ہیں میڈیا پر وہ بشریٰ بی بی اور عمران خان کے حوالے سے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ بیرسٹر سیف ان سے ملاقات کریں۔ اب ان خبروں کے حوالے سے یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ اس ملاقات میں خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی چھٹی ہو جائے گی اور سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور عہدے پر دوبارہ بحال ہو جائیں گے۔ بظاہر ایک غلط خبر لگتی ہے جو کہ کچھ خاص مقاصد کے لیے پھیلائی جا رہی ہے۔ بیرسٹر گوہر اس حوالے سے پہلے ہی خبر کی تردید کر چکے ہیں اور کہا ہے ان کی جانب سے کہ ایسا کوئی پیغام ان تک نہیں پہنچا یا کوئی ایسا کچھ انفارمیشن ان تک نہیں آئی۔ دوسری جانب اب دیکھا جائے تو جب بیرسٹر گوہر انکار کر چکے ہیں تو پھر خبر یقینی طور پہ کسی خاص مقصد کے لیے خود جیل انتظامیہ یا دیگر ذرائع سے چلوائی گئی ہے۔ تاہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر عمران خان نے کسی کو ہٹانا ہی ہوتا، چاہے وہ سہیل آفریدی ہوتے، تو پھر بیرسٹر سلمان صفدر یا خود بیرسٹر گوہر کے ذریعے پیغام آگے جایا جاتا۔ بیرسٹر سیف سے ملاقات کی بات جو ہے بظاہر یہ درست نظر نہیں آتی اور علی امین گنڈاپور اور سہیل آفریدی کے درمیان اختلافات ختم ہو چکے تھے کافی حد تک، ان کو ایک مرتبہ پھر سے اختلافات کو ہوا دینے کے لیے یہ اب بظاہر ایک پروپیگنڈا نظر آ رہا ہے۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن کی طرف سے رجسٹرڈ سیاسی جماعتوں کے حوالے سے ایک اہم فیصلہ کیا گیا ہے۔ جو الیکشن کمیشن نے 4 سیاسی جماعتوں کے انٹرا پارٹی انتخابات کو تسلیم کیا ہے، نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا ہے، جس کے بعد رجسٹرڈ سیاسی جماعتوں کی تعداد الیکشن کمیشن میں 168 ہو چکی ہے۔ اس میں جو جماعتیں ہیں ان کے اندر عام آدمی تحریک پاکستان کی انٹرا پارٹی انتخابات کی منظوری ہوئی ہے، پاکستانی عوامی انقلاب لیگ کی انٹرا پارٹی انتخابات کو تسلیم کیا گیا ہے، جبکہ کسان اتحاد عوامی پارٹی کے انتخابات اور ایک اور سیاسی جماعت کے بھی انتخابات کو انٹرا پارٹی انتخابات کی منظوری دی گئی ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف تاحال اب تک بغیر سربراہ اور تنظیمی ڈھانچے کے فہرست کے اندر شامل ہے۔ ٹی ایل پی بھی تاحال باضابطہ سربراہ اور تنظیمی ڈھانچے کے بغیر درج ہے۔